शक्लें तब्दील न करना पड़ी उनके जैसी। तो हजूर अलैहिस्सलाम की ये दुआ कबूल हो गई। दूसरी दुआ ये मांगी कि या अल्लाह मेरी उम्मत को भूखा ना सुलाना। देखो जो कराम हम 2 से 3 वक्त का खाना खाकर सोते हैं, तो हजूर अलैहिस्सलाम की ये दुआ भी कबूल हो गई। तीसरी दुआ ये मांगी जिसका जवाब नहीं आया कि या अल्लाह मेरी उम्मत में लड़ाई झगड़े फसाद ना हो, फिरकारियत ना हो, तो इस दुआ का जवाब नहीं आया। इस दुआ को अल्लाह ने अपने यहाँ महफूज फरमा लिया निज़ाम उम्मत चलाने के लिए, इसलिए इसका नाम मस्जिद इजाबा था। इजाबा के मानी है कबूल लुअत वाली मस्जिद। मुझे कराम इस तरह गाड़ी आगे जा रही, सब ऐसे अपने सीधे हाथ पे तवज्जो देंगे। जन्नतुल बकी, जन्नत का कब्रिस्तान बिल्कुल सामने देख रहे रोज़ा रसूल है। सब ऐसे हजूर अलैहिस्सलाम की ज़ात मरतबा दुरूद व सलाम पेश कर ले अपने सीधे हाथ पे सलाम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलल्लाह। जन्नत का कब्रिस्तान, ये वो शान वाला कब्रिस्तान है जिसमें हमारे 10,000 से ज्यादा सहाबाए कराम रजी अल्लाह तआला अन्हुम आराम फरमा है। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु वो भी शान वाले कब्रिस्तान में आराम फरमा है। हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु वो भी शान वाले कब्रिस्तान में आराम फरमा है। हजरत अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह तआला अन्हा वो भी शान वाले कब्रिस्तान में आराम फरमा है। और जन्नत की शहजादी भी फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वो भी शान वाले कब्रिस्तान में आराम फरमा है। और वक्त के इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह वो भी शान वाले कब्रिस्तान में आराम फरमा है। वक्त के इमाम मालिक के बारे में आता है तो आप अपनी पूरी जिंदगी में मदीना की गलियों में नंगे पांव चला करते थे, कभी जूते नहीं पहना करते थे। आप हज पर एक मर्तबा गए, दोबारा नहीं गए, क्योंकि आप सफर से बहुत ही डरा करते थे। कहते थे कि कहीं मुझे रास्ते में मौत ना आ जाए, मैं तो मदीना मुनव्वरा में मरना चाहता हूँ। वह भी शान वाले कब्रिस्तान में आराम फरमा है। वह करम जन्नतुल बकी का गेट सुबह की नमाज के बाद 8 बजे तक खुलता है, असर की नमाज के बाद भी खुलता है। आप आयशाबान मर्द अंदर जा सकते हैं, ज़ियारत कर सकते हैं। लेडीज औरतें सिर्फ बाहर जाली से ज़ियारत कर सकती हैं। इस तरह मरियम खुलाफाए राशिदीन की 4 मसाजिद हैं। सब हाजी साहिबान अपने उल्टे हाथ पे तवज्जो देंगे। आगे तरह मस्जिद आ रही है हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम की मस्जिद। उल्टे हाथ बिल्कुल सामने देखें, सामने की तरफ देखें। ऐशाबान 2 बिल्डिंगों के दरमियान में छोटी सी मस्जिद नजर आ रही है। तो आपके 2 बिल्डिंगों के दरमियान में हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम वो शान वाले सहाबे हैं। जिस रास्ते से गुजरते वो रास्ता शैतान छोड़ जाता। हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होते। ये वो शान वाले सहाबी हैं। मिश्रा गाड़ी आगे जा रही है, अपने उल्टे हाथ पे तवज्जो देंगे। आगे की तरफ मस्जिद आ रही है, बिल्कुल सामने कोने में सामने देखें, अपने उल्टे हाथ पे बिल्कुल सामने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मस्जिद। और ये ब्लैक पत्थरों वाली मस्जिद देख रही हैं, काले पत्थरों वाली मस्जिद, इसका नाम है मस्जिद गमामा। इसी के आगे व्हाइट कलर की मस्जिद है हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम की मस्जिद है। मस्जिद गमामा, गमामा के मानी है बादलों वाली मस्जिद। हजूर अलैहिस्सलाम यहाँ पर आखिरी अय्याम में ईदान की नमाज अदा किया करते थे। बहुत ही धूप होती थी, गर्मी होती थी, बादल का टुकड़ा आकर हजूर अलैहिस्सलाम के सर के ऊपर साया बनकर चलता था, इसलिए उसका नाम मस्जिद गमामा है। गमामा के मानी है बादलों वाली मस्जिद। कराम इस तरह गाड़ी आगे जा रही है, अपने उल्टे हाथ पे तवज्जो देंगे। मस्जिद ज़नुरान हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम की मस्जिद, जिसे 2 नूर वाला कहा जाता है।
یہ دیکھیں شبان اپنے الٹے ہاتھ میں وائٹ کلر کی مسجد، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرام کی مسجد، جسے ڈیر نور والا کہا جاتا ہے۔ حضور علیہ السلام کی دو بیٹیاں آپ کے نکاح میں تھی، حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ام رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ خارجہ نے آپ کو تب شہید کہ جب آپ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے، زبان مبارک پر یہی آیت تھی فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، تو خارجہ نے آپ کو شہید کیا، آپ کے خون کے چیٹے قرآن پر آ گرے۔ وہ قرآن ترکی کے دارالخلافہ استقبال میں آج بھی محفوظ ہے۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس قرآن پاک کی زیارت نصیب عطا فرمائے۔ حضور کرام اس طرح اپنے الٹے ہاتھ پہ توجہ دیں گے، مسجد بلال، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرام کی مسجد، جسے اذان بلالی کہا جاتا ہے، سبز گنبد والی مسجد، نیچے مارکیٹ بنی اس کے اوپر مسجد بنا دی گئی، مسجد بلال۔ یہ مسجد نماز کے ٹائم کھلتی ہے، باقی ٹائم یہ مسجد بند رہتی ہے۔ اور حاجی صاحبان سب سے ہماری پہلی ضرورت ہوگی مسجد قباء کی، جہاں پر 2 رکعت نوافل ادا کرنے سے قبول عمرہ کا ثواب ہے۔ انشاءاللہ وہاں پر آپ کو نوافل کا ٹائم دیا جائے گا۔ یہ جو راستے بند ہوتے ہیں اس کی وجہ سے آپ کو نشاندہی کری جائے گی، ان کی آپ کو باقی تفصیل میں انشاءاللہ بتاتا ہوں۔ مسجد بلال، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کی مسجد، یہ وہ شان والے صحابی ہیں، چلتے تو مکے کی گلیوں میں تھے اور آپ کے قدموں کی آہٹ جنت میں سنائی دیتی تھی۔ جب حضور علیہ السلام معراج پر گئے تو ساتھ جبرائیل امین بھی تھے، تو حضور علیہ السلام نے حضرت جبرائیل امین سے پوچھا کہ اے جبرائیل، ہم تو 2 چل رہے ہیں، تیسرا کون ہے جس کے قدموں کی آہٹ محسوس ہو رہی ہے؟ تو حضرت جبرائیل امین نے عرض کی یا رسول اللہ، آپ کے پیارے صحابی بلال ہیں جو مکہ کی گلیوں میں چل رہے ہیں اور اس کے قدموں کی آہٹ جنت میں سنائی دے رہی ہے۔ جب حضور علیہ السلام معراج سے واپس آئے تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کیا بلال آپ ایسا کون سا عمل کرتے ہیں، آپ چلتے تو مکے کی گلیوں میں ہیں اور آپ کے قدموں کے ہر جنت میں سنائی دیتے ہیں؟ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی قربان جاؤں یا رسول اللہ، جب میں گھر سے نکلتا ہوں باوضو نکلتا ہوں، 24 گھنٹے باوضو رہتا ہوں، جب میرا کبھی وضو ٹوٹتا نہیں، وضو بنا کر 2 رکعت نوافل تحیات الوضو ادا کرتا ہوں اور سورۃ اخلاص کی کثرت کرتا رہتا ہوں۔ بس یہ میرا چھوٹا سا عمل ہے، میں چلتا تو مکے کی گلیوں میں ہوں اور میرے قدموں کے ہر جنت میں سنائی دیتے ہیں۔ ظالموں نے آپ پر اتنے تشدد اٹھائے، آپ کو تپتی ریت پر لٹا دیا گیا، آپ کو انگاروں پر لٹا دیا گیا، آپ کے پیٹ پر پتھروں کی چٹانیں رکھ دی گئی، پھر بھی کہا احد احد اللہ ایک ہے، دین کا ساتھ نہیں چھوڑا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ یہ وہ شان والے صحابی ہیں۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اے بلال تم سب سے پہلے جنت میں جاؤ گے، تو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ حیران ہو گئے، عرض کی یا رسول اللہ کیا میں آپ میں سے پہلے جنت میں جاؤں گا؟ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں آپ مجھ سے بھی پہلے جنت میں جاؤ گے۔ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ آپ دونوں جہانوں کے سردار ہیں، آپ کے لیے پوری کائنات بنائی گئی، میں آپ میں سے پہلے کیسے جنت میں جا سکتا ہوں؟ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اے بلال جس سواری پر میں سوار ہوں گا جنت میں جانے کے لیے، تو اس سواری کی لگام تمہارے ہاتھوں میں ہوگی۔ یہ وہ شان والے صحابی ہیں۔ تو یہ کرام انشاءاللہ تھوڑی دیر تک ہم مسجد قباء میں پہنچنے والے ہیں۔